ओके जी, वेलकम बैक वंस अगेन। मर्ज की नब्ज तक हमारा वो सेगमेंट होता है जिसमें हम रोजाना किसी ना किसी नए हेल्थ इशू के हवाले से बात करते हैं। हमें ज्वाइन इन करेंगी डॉक्टर नौरीन जफर। शी इज अ कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट एट डॉक्टर्स हॉस्पिटल लाहौर। और आज हम बात करेंगे नाजरीन इनफर्टिलिटी के हवाले से, क्या वजूहात हैं और क्या एहतियाती तदाबीर हम इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि ख़वातीन बहुत सारी जो हैं उनके अंदर मिसकैरेजेस भी हो जाते हैं और अबॉर्शंस भी कभी कभार कराना पड़ता है बिकॉज सिचुएशन बॉडी की इस तरह हो जाती है। इस हवाले से भी बातचीत करेंगे और आपको ये भी बताते चलें कि हम आपकी कॉल्स भी लेंगे और जो हमारा व्यूअर इस सेगमेंट के अंदर सबसे इंफॉर्मेटिव सवाल करेगा जिससे तमाम नाजरीन को, तमाम देखने और सुनने वालों को फायदा होगा, तो उसको डॉक्टर साहिबा नाम भी उनका अनाउंस करेंगे और उनको दुनिया टीवी और जागो दुनिया की तरफ से गिफ्ट हैम्पर भी मिलेगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल चाल है डॉक्टर साहिबा? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, थैंक यू। डॉक्टर साहिबा, इनफर्टिलिटी आई थिंक एक ऐसा टॉपिक है कि जिसके हवाले से बड़े कंसर्न्स लोगों के रहे हैं। इसकी कितनी टाइप्स होती है, सबसे पहले ये बताएं। सबसे पहले तो ये सुंदस कि ये वर्ड जब जिस ज़माने में मैं पढ़ती थी उस ज़माने में इनफर्टिलिटी यूज़ किया जाता था, लेकिन अब इंग्लैंड और अमेरिका की जितनी भी वेमेन ऑर्गेनाइजेशंस हैं और गायनी से रिलेटेड, अब हम इनफर्टिलिटी नहीं कहते, इसको सब फर्टिलिटी कहते हैं। यानी कि ये नहीं कि हम किसी को लेबल कर रहे हैं कि ये कभी प्रेग्नेंट हो ही नहीं सकती, हम ये कह रहे हैं कि उनकी जो प्रेग्नेंट होने की कैपेसिटी शायद वो कम है, तो इसको आप सब फर्टिलिटी के नाम से कहते हैं। हमारे यहाँ पे उर्दू में इसको बांझपन कहते हैं, जो कि एक इतना बड़ा लेबल और टैबू बन जाता है उस लड़की के लिए और उसके पूरे ख़ानदान के लिए। और आई थिंक आपके प्रोग्राम के वसीले से सबसे इम्पॉर्टेंट मैसेज जो आज हम देना चाहेंगे वो यही है कि अव्वल तो ये कि अल्लाह ताला को मंजूर हो तो ये ट्रीटेबल है। आजकल तो कैंसर जैसी जो चीज़ें हैं उनका भी इलाज आ गया। और दूसरी ये बात है कि इनफर्टिलिटी की जो टाइप का आपने पूछा है उसमें बेसिकली इसकी दो टाइप्स हैं, एक जो आदमी से रिलेटेड है वजूहात, दूसरी जो खातून या लड़की से रिलेटेड है। तो पेशेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इसकी ये दो टाइप्स हैं। ठीक है। जब हम मेडिकल के पॉइंट ऑफ व्यू में देखते हैं तो हम इसको प्राइमरी और सेकेंडरी कहते हैं। प्राइमरी का ये मतलब है कि एक जोड़ा है जो 12 महीने से जिनकी शादी हुई है और वो इकट्ठे रह रहे हैं और फिर भी प्रेगनेंसी नहीं हुई, उसको हम प्राइमरी कहते हैं। एक वो जोड़ा है जिसका एक मिसकैरेज हुआ या एक बेबी है और फिर उसके बाद वो कई साल से लेके कोशिश कर रहे हैं और फिर भी प्रेगनेंसी, उसको हम सेकेंडरी कहते हैं। इनफर्टिलिटी के हवाले से एक सवाल डॉक्टर साहब बड़ा इंपॉर्टेंट है जो मैं चाहती हूँ आप इसका जवाब दें कि अक्सर टेस्ट्स कराए जाते हैं, मैंने ये भी सुना है कि इनफर्टिलिटी को चेक करने के लिए ऑपरेशन भी कराया जाता है। बिल्कुल ठीक सुना आपने। लेकिन उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जब भी आप किसी पेशेंट की इन्वेस्टिगेशन करवाएं तो आप सिंपल इन्वेस्टिगेशन से पहले शुरू करें। जैसे सिंपल ब्लड टेस्ट है, सिंपल अल्ट्रासाउंड है, उनके हस्बैंड के टेस्ट हैं, उनकी सारी फैमिली हिस्ट्री, उनका लाइफस्टाइल, उनकी कोई दवाई, कोई जनरल प्रॉब्लम, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़, इस किस्म की चीज़ें, थायराइड खास तौर पे। जब आपने उन सबको रूल आउट कर लिया, आपने पेशेंट को एग्जामिन भी कर लिया और आपको कोई वजह नहीं मिली, आपने सादी दवाइयाँ भी ट्राई कर ली, तो फिर आप एंडोमेट्रियोसिस को रूल आउट करने के लिए या ट्यूब्स का कोई प्रॉब्लम रूल आउट करने के लिए फिर आप लेप्रोस्कोपी की तरफ जाएं। लेप्रोस्कोपी बाकायदा जनरल एनेस्थीसिया में किया जाता है, ऑपरेशन है, महंगा भी है, पेशेंट के लिए रिस्की भी है और जाहिर है कि वो तभी करना चाहिए जब आप पहले सारे सिंपल कॉजेज रूल आउट कर चुके हैं, बजाय इसके कि पहले विजिट में आप लेप्रोस्कोपी कर लें और बाद में पता चले कि 500 और छोटे छोटे मसले हैं। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, आपके पास आई एम श्योर पेशेंट्स आती होंगी, आप उनको सजेस्ट भी करती होंगी हेल्दी लाइफस्टाइल के हवाले से, तो क्या अडॉप्ट करना चाहिए? बिल्कुल, इसमें जी दोनों के लिए, हस्बैंड और वाइफ दोनों के लिए, एक तो डेली एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। अगर आप ओवरवेट हैं तो वो दोनों के लिए प्रॉब्लम है। इसी तरह बाज़ लोग जो मेल्स हैं वो ब्लड प्रेशर की दवाई यूज़ कर रहे होते हैं, ये शुगर की दवाई यूज़ कर रहे होते हैं जबकि परहेज़ नहीं करते, तो उन दवाइयों के भी अपने साइड इफ़ेक्ट्स हैं। इसी तरह ख़वातीन जो हैं उनमें अगर कोई हार्मोनल प्रॉब्लम है या अगर खुदा न खास्ता कोई क्रॉनिक इलनेस है, टीबी का मसला है या इवन थायराइड का प्रॉब्लम है, तो उसके लिए भी उनकी एक्सरसाइज और एक हेल्दी डाइट की रूटीन बहुत ज़रूरी है। और जो लोग भी इनफर्टिलिटी का शिकार हैं या वो चाह रहे हैं कि प्रेगनेंसी हो, तो उन ख़वातीन को फोलिक एसिड ज़रूर शुरू करना चाहिए, क्योंकि जैसे आपने शुरू में कहा था बहुत दफ़ा मिसकैरेज हो जाती है, प्रेगनेंसी की ग्रोथ नहीं होती, उसके लिए वो गोली जो है सादा सिंपल सस्ती गोली है और वो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इवन अबॉर्शन भी कभी कभार कराना पड़ता है डॉक्टर साहब, क्योंकि कंडीशन खराब हो चुकी होती है, बॉडी के अंदर निजाम जो है वो सही नहीं होता। हाँ, वो यूजुअली उसकी कॉमनेस्ट वजह ये होती है कि बेबी की ग्रोथ नहीं हुई होती या प्रेगनेंसी शुरू तो हो जाती है, सैक बन जाती है, लेकिन एक्चुअली बेबी डेवलप नहीं होता, तो उस सूरत में फिर उसको कंटिन्यू करना जो है वो बिल्कुल बेकार होता है। अच्छा डॉक्टर साहब, अक्सर औकात ये होता है हमल के दौरान खवातीन जो है वो पिल्स ले लेती हैं, कैल्शियम की गोलियां खा लेंगी, विटामिन की गोलियां खा लेंगी,
کہ جی انرجی آ جائے. آپ کتنا سجیسٹ کرتی ہیں کہ خواتین کو ٹیبلٹس لینی چاہیے بجائے اس کے کہ وہ پھل کھا لیں یا فریش فروٹس کھا لیں؟ بالکل, اس میں یہ جی کہ پہلے 3 مہینے تو جو ہیں پریگنینسی کے, اس میں تو سوائے فولک ایسڈ کے آپ کو اور کوئی چیز استعمال نہیں کرنی چاہیے. اسپیشلی وائٹامنز ہیں, کیلشیم ہے, وائٹامن ڈی ہے, وائٹامن ای ہے, یہ بالکل ڈیفینیٹلی نقصان دے سکتی ہیں بجائے اس کے کہ پریگنینسی کو فائدہ دیں. اور اس کے بعد بھی جیسے کہ آپ کہہ رہے ہو کہ اگر وہ دودھ پیتی ہیں, پھل کھاتی ہیں, ہفتے میں 2 دفعہ گوشت کھا لیتی ہیں, سلاد لے لیتی ہیں, تو ان کی باڈی کی ساری ریکوائرمنٹ پوری ہو جائے گی انٹل انلیس کہ وہ پہلے سے انیمک ہوں یا کسی کا مسئلہ ہو وہ دودھ اور دہی نہ استعمال کر سکتا ہو, تو اس صورت میں کوئی حرج نہیں ہے آئرن یا کیلشیم یا ملٹی وائٹامن کی ٹیبلٹ لینے کا, مگر وہ آپ کی خوراک کو ریپلیس نہیں کر سکتی. ہیلدی ایٹنگ کا جو آپ کو اور آپ کے بچے کو فائدہ ہے وہ صرف وائٹامنز لینے کا نہیں ہے. بالکل ڈیفینیٹلی. بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیں کہ تھائرائڈ کا اگر کسی لڑکی کو یا کسی خاتون کو پرابلم ہو, کیا اس کی وجہ سے بھی کنسیو کرنے میں پرابلم ہو سکتی ہے؟ بالکل, بیکاز تھائرائڈ کا جو نظام ہے وہ دماغ کے جس حصے سے چلتا ہے وہ وہی ایریا ہے جہاں سے جو خواتین والے ہارمونز بناتا ہے سارے, اور جو ایگ کی فارمیشن کو اور اس کی ڈیولپمنٹ کو کنٹرول کرتے ہیں. تو تھائرائڈ کا ٹیسٹ جو ہے وہ تو اٹس ون آف دا بیسک ٹیسٹ. جب پہلی مرتبہ کوئی پیشنٹ آئے گا میرے پاس تو اس کے جو ٹیسٹ ہوں گے اس کے اندر تھائرائڈ کا ٹیسٹ لازمی ہوگا. دوسرا, اس وقت روبیلا جو ہے جرمن میزلز جس کو ہم کہتے ہیں, اس کی ٹیسٹنگ بہت ضروری ہے, کیونکہ ہمارے یہاں پہ بچیاں جب 10-12 سال کی ہوتی ہیں تو ہم MMR ریپیٹ نہیں کرتے, میزل ممپس اور روبیلا والا جو انجیکشن ہے جو بچوں کو دیتے ہیں, جبکہ باہر کے ملکوں میں یہ روٹین سے کیا جاتا ہے. روبیلا کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ کسی نان پریگننٹ خاتون کو ہو یا کسی آدمی کو ہو تو اس کا پتہ بھی نہیں چلتا, اٹس اے ویری لو گریڈ وائرل النس. لیکن اگر پریگننسی میں ہو جائے تو اٹ کین کاز بیبی کے برین اور آئیز کے ڈیولپمنٹ میں اتنا سگنیفیکینٹ پرابلم کہ بعض اوقات وہ پریگننسی کنٹینیو نہیں ہو سکتی. تو روبیلا کی چیکنگ, ہیپیٹائٹس بی اور سی کی چیکنگ, آپ کے ہیموگلوبن کی چیکنگ, آپ کے بلڈ گروپ کی, تھائرائڈ کی اور شوگر کا, یہ ٹیسٹ بیسک ٹیسٹ ہیں جو پہلے وزٹ پہ آپ ایگزامینیشن کے ساتھ کرتے ہو خاتون کے لیے. اینڈ گوئنگ ٹو دا رائٹ ڈاکٹر ایٹ دا رائٹ ٹائم از ویری امپورٹنٹ آئی تھنک. ایبسلیوٹلی. وہ جو خواتین ہوتی ہیں خاص طور پہ دیہات کے اندر جو خواتین ہوتی ہیں ان کو بڑا پرابلم ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کوئی ان کو میسج دینا چاہیں جو گاؤں میں سب سے امپورٹنٹ میسج گاؤں والوں کے لیے بھی اور لاہور والوں کے بھی لیے اور پورے شہروں کے لیے بھی یہ ہے کہ جب یہ مسئلہ ہو تو ایک تو یہ کہ بچی کو اور وہ جو کپل ہے اس کو انڈر پریشر نہ کریں پلیز. دوسرا یہ کہ جب آپ نے جانا ہے ڈاکٹر کے پاس تو ایک پارٹی کے طور کے اوپر جائیں, آپ لوگ 2 فرق پارٹیز نہیں ہیں. تیسرا یہ کہ دائیوں کو دکھانا یا جو انٹرینڈ میڈیکل ڈاکٹرز ہیں ان کو دکھانا, یا اب یہ دوائی رکھوا لینی ہے, یا کسی نے کہہ دیا جی کہ یوٹرس کا منہ پیچھے ہے یا اس کو میں سیدھا کر دوں, یا یہ دس از آل رانگ. ان چکروں میں بالکل نہیں پڑنا چاہیے, اور اسٹریٹ فارورڈ کلین آپ کی ہینڈلنگ ہونی چاہیے. اور ڈاکٹرز یا جو بھی آپ کو دیکھتے ہیں ان کے پاس, مطلب ہر ایک کے پاس آج کل اویلیبلٹی ہے, اسٹرلائزڈ ہونی چاہیے چیزیں, کیونکہ موسٹ آفن یہ ہوتی ہے ٹریجڈی کہ آپ ڈاکٹر کو دکھانے گئے یا آپ نے کسی غلط جگہ پہ چیک کرا لیا اور وہاں سے آپ انفیکشن لے کے واپس آ گئے جو پہلے آپ کا مسئلہ نہیں تھا. اگین وہی بات میں کہوں گی, دوبارہ کہتی رہوں گی کہ جتنا ہو سکے ہسبینڈ کو ان لاز کو سپورٹ کرنا چاہیے. اگر خدا نخواستہ لڑکی کنسیو نہیں کری تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ لڑکی کے اندر مسئلہ ہو سکتا ہے کہ میل کے اندر بھی پرابلم ہو, تو دوبارہ دونوں خاتون اور آدمی دونوں کو ٹیسٹ کرانے چاہیے, بیکاز یہ مل کے ایک ایفرٹ ہوتی ہے جو پورے ان لاز کو سپورٹ کے ساتھ کرنی پڑے گی, بجائے اس کے کہ ہم ڈپریشن میں ڈال دیں لڑکی کو اور وہ انزائٹی کا شکار ہو جائے کہ اس کی نارمل فنکشننگ جو بھی ہے وہ بھی خراب ہو جائے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحبہ. اچھا جی, بریک کی طرف بڑھنا ہے, لیکن آپ کو یہ بتاتے چلیں بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے the one and only آل ٹائم فیوریٹ, میرے بھی بہت ہی فیوریٹ ہیں, آپ کی بھی فیوریٹ ہیں, ان کے بارے میں جتنی بھی بات کی جائے کم ہے, میں تو باتیں کرتی رہوں گی, رکوں گی نہیں. ابرار الحق ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, اور اس سیگمنٹ کے اندر آپ ایک تو میں یہ بھی کوشچن بتاتی چلوں کہ ابرار سے سب سے انٹرسٹنگ جو سوال کرے گا تو ابرار خود ان کو موبائل فون دیں گے. دوسرا یہ کہ جاگو دنیا کا جنگل جو سب سے خوبصورت گنگنائے گا, 2 ریٹیکس ہو سکتی ہیں, اس سے زیادہ نہیں, میرے کان خراب ہو جائیں گے ورنہ, تو اس کو بھی گفٹ ہیمپر ملے گا جاگو دنیا کی طرف سے. اسٹے ٹیونڈ, کیپ واچنگ جاگو دنیا. گڈ مارننگ ٹو یو.